कहानी, सुनो कहानी, सुनो कहानी, जल्दी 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 सुनो कहानी, सुनो कहानी, कहानी सुनो कहानी, सुनो कहानी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? सब ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। माशाअल्लाह, अल्लाह पाक आप सबको खुश आबाद रखे। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं हमारे इस प्यारे से प्रोग्राम में जिसका नाम है सुनो कहानी, जिसका नाम है सुनो कहानी। जी, सुनो कहानी हमारे इस प्रोग्राम का नाम है। और हम अपने इस प्रोग्राम में क्या करते हैं? कहानी सुनेंगे, कहानी सुनते हैं हम अपने इस प्रोग्राम में। जी, आज भी हमारे पास एक इंटरेस्टिंग सी स्टोरी होगी, हम वो सुनेंगे। लेकिन उससे पहले हम सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने की फजीलत सुनते हैं। क्या सुनेंगे? दुरूद पाक पढ़ने की फजीलत। दुरूद पाक पढ़ने की फजीलत। प्यारे बच्चों, हमारे प्यारे नबी, आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स मुझ पर रोजाना 1000 बार, कितनी बार? 1000 बार, 1000 बार दुरूद पाक पढ़ेगा, वो तब तक नहीं मरेगा जब तक जन्नत में अपना मकाम ना देख ले। सुभान अल्लाह। तो प्यारे बच्चों, देखा आपने कितनी प्यारी फजीलत है कि जो रोजाना 1000 बार दुरूद पाक पढ़ेगा वो मरने से पहले जन्नत में अपना मकाम देखेगा। तो हमें भी चाहिए कि हम भी अपने प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ें। तो पढ़ेंगे ना इंशाअल्लाह? सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। तो प्यारे बच्चों, अब हम अपनी स्टोरी की जानिब बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले आप सब मुझे अपने नाम बताइए, ठीक है? जी, आप अपना नाम बताइए। हशाम। माइक में बताना है, माइक उठाएं। हशाम। क्या नाम है? हशाम। हशाम। जी, आप अपना नाम बताइए। अब्दुल वहाज। अब्दुल वहाज भाई हमारे, माशाअल्लाह। और आपका नाम? अफान। अफान नाम है, माशाअल्लाह आपका। और आपका नाम क्या है बेटा? मोहम्मद हादी। मोहम्मद हादी, माशाअल्लाह, बड़ा ही अच्छा नाम है। और आपका नाम? मोहम्मद हसनैन। मोहम्मद हसनैन, माशाअल्लाह। और आपका नाम? अब्दुल्ला। अब्दुल्ला नाम है आपका। अब्दुल्ला का मतलब पता है आपको? इसका क्या मतलब है? नहीं पता? प्यारे बच्चों, अब्दुल्ला का मतलब है अल्लाह का बंदा। किसका बंदा? अल्लाह का बंदा। और हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम क्या था? अब्दुल्ला। जी, हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम भी अब्दुल्ला था। तो ये बड़ा ही बरकत वाला नाम है। और ये कोशिश भी करनी चाहिए कि जब भी किसी का नाम रखा जाए तो बुजुर्गों की निस्बत से रखना चाहिए, सहाबा किराम की निस्बत से रखना चाहिए, अल्लाह पाक के वलियों की निस्बत से रखना चाहिए। ठीक है प्यारे बच्चों? जी। अब सबका तारुफ भी हो चुका, अब आगे बढ़ते हैं अपनी स्टोरी की जानिब। तो सब तैयार हैं? जी। अब आपने ये स्टोरी तवज्जो के साथ सुननी है, ठीक है? जो स्टोरी के दौरान होगा मैं उसके हवाले से आपसे सवाल भी करूंगा, तो तवज्जो से सुनेंगे ना इंशाअल्लाह? जी। प्यारे बच्चों, आज हम जो स्टोरी सुनने वाले हैं, जो कहानी सुनने वाले हैं, वो अल्लाह पाक के एक नबी के बारे में है। किसके बारे में है? अल्लाह पाक के एक नबी। अल्लाह पाक के एक नबी के बारे में। और वो बड़े ही फजीलत वाले नबी हैं और उनका नाम है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। क्या नाम है? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। जी, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। अच्छा बच्चों, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का एक बहुत मशहूर लक़ब है, किसी को मालूम है? बहुत मशहूर लक़ब है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का बहुत मशहूर जो लक़ब है वो है कलीमुल्लाह। क्या लक़ब है? कलीमुल्लाह। क्या लक़ब है? कलीमुल्लाह। कलीमुल्लाह। और इसका मतलब है अल्लाह से कलाम करने वाला, अल्लाह से गुफ्तगू करने वाला। क्योंकि अल्लाह पाक ने आपको अपने कलाम का शर्फ अता फरमाया था। यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर जाकर, ये एक पहाड़ है, तूर पहाड़ पर जाकर अल्लाह पाक से गुफ्तगू किया करते थे, अल्लाह पाक से कलाम करते थे। इसलिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कलीमुल्लाह कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कलीमुल्लाह। कलीमुल्लाह कहा जाता है। और आपको पता है कि कुरान पाक में बहुत सारे नबियों के नाम आए हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत नूह अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम और हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम। लेकिन सबसे ज्यादा जिस नबी का नाम आया है वो पता है कौन है? वो हैं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। कौन है? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। यानी सबसे ज्यादा जिस नबी का कुरान पाक में जिक्र आया है वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम है। और अल्लाह पाक ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को एक किताब भी अता फरमाई थी। वो किताब कौन सी थी, किसको मालूम है?
तौरेत नाजिल हुई थी। यानी जिस तरह हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान पाक नाजिल हुआ, अल्लाह पाक का कलाम है, इसी तरह तौरेत भी अल्लाह पाक का कलाम है और ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। किस पर नाजिल हुई? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तो इतनी फजीलतों वाले ये नबी हैं, आज हम इनका वाक़या सुनेंगे। तो आप सब तैयार हैं? जी। तो नबूवत से पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के पास, ये भी अल्लाह पाक के नबी हैं, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के पास बकरियां चराया करते थे। क्या करते थे? बकरियां चराया करते थे। बकरियां चराया करते थे। एक मर्तबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो है वो बकरियां जंगल में चराने के लिए ले गए, तो उनके रेवड़ में से एक बकरी निकल कर कहीं दूर चली गई और कहीं खो गई। जी बेटा, रेवड़ का मतलब? रेवड़ का मतलब प्यारे बच्चों, रेवड़ जो है वो बकरियों के बहुत बड़े झुंड को कहते हैं। यानी बहुत सारी बकरियां जमा होकर एक साथ घास चरने जाती हैं, इसे कहते हैं रेवड़। क्या कहते हैं? रेवड़। रेवड़ कहते हैं। तो बकरियों का रेवड़ जो है उसमें से एक बकरी अलग होकर कहीं दूर चली गई। ठीक है, जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की नज़र उस रेवड़ पर पड़ी तो उन्होंने देखा कि एक बकरी इनमें से कम है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम परेशान हो गए कि यार वो बकरी पता नहीं कहाँ चली गई होगी, वो कहीं किसी जानवर का शिकार तो नहीं हो गई होगी। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम परेशान हो गए और उस बकरी को ढूंढने निकले। कहाँ निकले? ढूंढने के लिए निकले और ढूंढते ढूंढते हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम काफ़ी दूर तक तशरीफ़ ले गए, लेकिन बकरी नहीं मिली। और इतना दूर का सफ़र था तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पैरों में वरम पड़ गए। क्या पड़ गए? वरम पड़ गए। वरम समझते हैं क्या होते हैं? यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पाँव मुबारक में सूजन आ गई और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पैर जो थे वो ज़ख्मी भी हो गए। जाहिर सी बात है, अब इतना बड़ा जंगल है, जंगल में झाड़ियाँ भी होती हैं, कांटे भी होते हैं, पत्थर भी होते हैं, तो इतना दूर का सफ़र था तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पाँव मुबारक जो थे वो ज़ख्मी हो गए। अब जाहिर सी बात है, बकरी भी इतना दूर चल कर गई थी तो वो भी चलते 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 आखिर में थक गई और एक जगह पर जाकर रुक गई। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उस तक पहुंचे तो अब क्या करना चाहिए था? अब एक आम बंदा जो होता ना उससे तो गुस्सा आता। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उसके पास पहुंचे तो प्यार से, मोहब्बत से और शफकत करते हुए मट्टी झाड़ने लगे। क्या करने लगे? मट्टी झाड़ने लगे। मट्टी झाड़ने लगे। और जिस तरह माँ अपने बच्चों से प्यार करती है ना, इसी तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी उसकी पीठ पर और उसके सर पर हाथ फेरने लगे। और जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि बकरी भी बेचारी बहुत थक गई है, बकरी भी बेचारी बहुत तकलीफ़ में है, बड़ी परेशानी में है, जाहिर सी बात एक बकरी है, इतने साथियों के साथ है, जब वो अलग हो जाती है तो वो भी परेशान हो जाती है। तो जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसकी परेशानी को, उसकी तकलीफ़ को और उसकी थकावट को देखा ना, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की आंखों से आंसू जारी हो गए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम रोने लगे। अब देखें आप कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम खुद भी ज़ख्मी हैं, खुद को भी तकलीफ पहुंची है, खुद भी बड़े परेशान हुए हैं, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी तकलीफ पर नहीं रो रहे, बल्कि उस बेज़बान जानवर की तकलीफ पर उन्हें रोना आ रहा है। उस बेज़बान जानवर की थकावट को देखकर आपके आंसू बह रहे हैं। और हम क्या करते हैं कि हमें ज़रा सी जो है वो खिलाफ मिजाज कोई बात हो जाए, हम शोर शराबा शुरू कर देते हैं, तमाशा कर देते हैं, घर का माहौल पूरा जो है वो ख़राब कर देते हैं। अगर अम्मी ने कोई पसंद की डिश नहीं बनाई तो हम क्या करते हैं कि भाई झगड़ा शुरू, आपको पता भी है ये मुझे नहीं पसंद, फिर भी आपने यही बनाया है, आप मुझसे तो प्यार करती ही नहीं हैं, आप सिर्फ बहन भाइयों से प्यार करती हैं, मेरी पसंद की तो कोई चीज़ इस घर में नहीं बनती। और अब्बू को हमने अगर कहा हो कि भाई मेरे लिए जो है ये चीज़ लेकर आइएगा, और अब्बू अगर वो चीज़ लाना भूल गए या फिर किसी मजबूरी की वजह से नहीं ला गए, तो अब्बू से भी बदतमीजी शुरू। आपको कहा भी था कि मेरे लिए चीज़ लेकर आना, आप फिर भी नहीं लेकर आए, आप जानबूझ के नहीं लेके आए हो, आप बहन भाइयों के लिए तो सब लेके आते हो, मेरे लिए कुछ नहीं लेके आते। और अगर हमारे बहन भाई हमारी कोई चीज़ उठा लें, कोई चीज़ खा लें, तो हम उन पर गुस्सा हो जाते हैं कि तुम सारी मेरी चीज़ें खा जाते हो, अपनी चीज़ तो देते नहीं हो मुझे, और गुस्सा करना शुरू कर देते हैं। होता है ना सब बच्चों में, थोड़ी थोड़ी बातों पे जो है वो गुस्सा करना शुरू कर देते हैं, हालांकि इतनी कोई बड़ी बात नहीं होती। तो हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि हमें अपनी परेशानियों पर, अपनी तकलीफ़ों पर सब्र करना चाहिए। क्या करना चाहिए? सब्र करना चाहिए। ठीक है प्यारे बच्चों जी। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उस बकरी को तलाश करने निकले और आपके पाँव भी जो है वो ज़ख्मी हो गए थे, तो चलते चलते एक जगह पर बकरी वो ठहर गई थी, तो आपको वहाँ पर वो बकरी मिल गई और आप जो है वो उस बकरी पर तरस खाने लगे, उससे प्यार मोहब्बत का इजहार करने लगे और उस पर शफकत करने लगे, और उसकी तकलीफ़ को देखकर आपके आंसू जारी हो गए थे। इसी पर मैंने आपको बात बताई। तो फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो है उस बकरी से जो है वो प्यार और मोहब्बत से बातें करने लगे। क्या करने लगे?
دیکھیں جو اللہ پاک کے خاص بندے ہوتے ہیں وہ کتنے نیک ہوتے ہیں، کتنے پیارے ہوتے ہیں کہ بے زبان جانوروں سے بھی پیار اور محبت سے بات کرتے ہیں، ان سے بھی پیار اور محبت سے پیش آتے ہیں۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ اس سے پیار اور محبت سے باتیں کرنے لگے۔ تو جب یہ معاملہ ہوا تو اللہ پاک نے فرشتوں سے فرمایا، کن سے فرمایا؟ فرشتوں سے یہ فرمایا کہ یہ جو موسیٰ علیہ السلام ہیں یہ نبوت کے بالکل لائق ہیں، کیونکہ امت کا غم برداشت کرنے کے لیے، امت کا غم کھانے کے لیے اور ان کی طرف سے جو تکلیفیں پہنچتی ہیں ان پر صبر کرنے کے لیے، انہیں برداشت کرنے کے لیے جس حوصلے کی، جس دل کی اور جس جگر کی ضرورت ہوتی ہے وہ ساری خوبیاں حضرت موسیٰ علیہ السلام میں موجود ہیں۔ پھر کچھ عرصے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ پاک نے نبوت بھی عطا فرمائی۔ اچھا، اب ہم نے سنا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ بکریاں چراتے تھے۔ کیا کرتے تھے؟ بکریاں چراتے تھے۔ اب صرف حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بکریاں نہیں چرائی، بلکہ کئی انبیاء کرام ایسے ہیں جو نبوت سے پہلے بکریاں چرایا کرتے تھے، اور ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بھی بکریاں چرائی ہیں۔ تو پیارے بچوں، بکریوں کو چرانے میں حکمت کیا ہے؟ اس میں حکمت یہ ہے کہ جو انسان بکریاں چراتا ہے اس سے، بکریاں چرانے سے اس کا صبر اور اس کا وقار ظاہر ہوتا ہے۔ کیا ظاہر ہوتا ہے؟ صبر اور وقار ظاہر ہوتا ہے۔ وقار کہتے ہیں ڈگنیٹی کو، کسے کہتے ہیں؟ یعنی کہ سنجیدہ مزاج، اچھا مرتبہ، اچھا اسٹیٹس، یہ وقار کہلاتا ہے۔ تو جو انسان بکریاں چراتا ہے نا، تو بکریاں چرانے سے اس کا صبر اور وقار ظاہر ہوتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جو بکریاں ہوتی ہیں وہ تو بے عقل ہوتی ہیں، کوئی بڑا جب ریوڑ ہوتا ہے تو کوئی کہاں چلی جاتی ہے، کوئی کہاں چلی جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو انہیں سنبھالنے کے لیے، انہیں ایک جگہ جمع کرنے کے لیے اور ان کی نگرانی کرنے کے لیے ایسے دل اور دماغ کی ضرورت ہوتی ہے جو صبر کرنے والا ہو اور برداشت کرنے والا ہو۔ تو جب انسان بکریاں چراتا ہے اس میں صبر بھی پیدا ہوتا ہے اور برداشت بھی پیدا ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے پیارے بچوں؟ جی۔ تو پیارے بچوں، یہ تو ہمارا واقعہ مکمل ہو گیا اور اس کے تحت ہم نے اور بھی بہت ساری باتیں سنی۔ اب آپ یہ بتائیں کہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا آپ نے واقعہ سنا، اس سے آپ کو سبق کیا ملا؟ سیکھنے کو آپ کو کیا ملا؟ اس سے کیا سیکھنے کو ملا؟ جو بھی آپ کو سمجھ میں آیا آپ بتائیں۔ جی، کیا سیکھنے کو ملا؟ ہمیں جانوروں کے ساتھ برا برتاؤ نہیں کرنا چاہیے، بالکل۔ اور کیا سیکھنے کو ملا؟ اور ان کو مارنا نہیں چاہیے، ان کو مارنا بھی نہیں چاہیے۔ ماشاءاللہ، تو بہت ہی اچھا میسج ہمیں اس سے ملا۔ تو پیارے بچوں، اس سے ہمیں یہ سبق ملا کہ ہمیں جو ہے وہ اللہ پاک کی مخلوق پر رحم کرنا چاہیے۔ کیا کرنا چاہیے؟ ان کے ساتھ برا برتاؤ نہیں کرنا چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ جو اللہ پاک کی مخلوق پر رحم کرتا ہے اللہ پاک بھی اس پر رحم فرماتا ہے۔ تو پیارے بچوں، بعض بچوں کی عادت ہوتی ہے نا کہ وہ گلیوں میں جب گزر رہے ہوتے ہیں تو جانوروں کو تکلیف پہنچاتے ہیں۔ بعض شرارتی بچے ہوتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں کہ بلی کو پونچھ سے پکڑ کر گھما گھما کر پھینک دیتے ہیں، انہیں چوٹ بھی لگ جاتی ہے۔ بعض بچے کتوں کو لات مارتے ہیں، انہیں پتھر مارتے ہیں۔ اور اب بقرعید کا سیزن آنے والا ہے تو گلی گلی میں جو ہے وہ گائے کھڑی ہوتی ہے، تو بعض بچے کیا کرتے ہیں، گائے کو تھپڑ مار کر بھاگ جاتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، ہمیں ایسے کام نہیں کرنے چاہیے، بلکہ اللہ پاک کی مخلوق پر رحم کرنا چاہیے، اور جانور بھی اللہ پاک کی مخلوق ہیں تو ان پر بھی ہمیں رحم کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے جی۔ اسی طرح کبھی آپ اپنے گھر میں بیٹھے ہیں یا گلی میں آپ کو کوئی جانور نظر آ گیا، چھوٹی سی بلی نظر آ گئی جو زخمی ہے، صحیح سے چل نہیں پا رہی، یا کوئی پرندہ نظر آ گیا آپ کو جو زخمی ہے، اڑ نہیں پا رہا، تو آپ اپنے امی ابو سے کہہ کر اسے دوائی لگا دیں تاکہ وہ اچھے سے ٹھیک ہو جائے، ٹھیک ہو کر چلنے لگے، اور اسے کچھ کھانا پینا بھی کھلا دیں۔ ٹھیک ہے پیارے بچوں؟ تو یہ سب کچھ جو ہے وہ جانوروں پر رحم کرنے میں داخل ہے۔ اسی طرح ہمیں انسانوں پر بھی رحم کرنا چاہیے۔ مثال کے طور پر آپ کا کوئی کلاس فیلو ہے، اسے کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی تو آپ اسے سمجھا دیں، آپ اس سے محبت کا اظہار کریں اور اس کے ساتھ اچھے تعلقات بنائیں۔ کیوں؟ کیونکہ اگر آپ بالکل اس سے لفٹ نہیں کرائیں گے، سارے ایک ساتھ گھومیں گے، کسی ایک کو اکیلا چھوڑ دیں گے، اس سے بالکل بات چیت نہیں کریں گے، اسے تنگ کریں گے، تو کیا ہوگا؟ وہ ہم سب سے بدظن ہو جائے گا اور وہ ہمارے ماحول سے بدظن ہو کر پڑھائی ہی چھوڑ دے گا۔ تو ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، بلکہ سب دوستوں کو ایک ساتھ مل کر کھیلنا چاہیے تاکہ کوئی بھی ہم سے بدظن نہ ہو۔ ٹھیک ہے پیارے بچوں؟ جی۔ اب اس کے بعد پیارے بچوں، اس کہانی سے ہمیں یہ بھی سبق ملتا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ صبر کرنا چاہیے۔ کیا کرنا چاہیے؟ جب بھی ہمیں کوئی تکلیف پہنچے، جب بھی کوئی ایذا ہمیں پہنچے، کوئی مصیبت ہم پر آئے، کوئی پریشانی آئے، تو ہمیں اس پر صبر کرنا چاہیے۔ شور شرابہ کر کے، تماشا کر کے اپنے ثواب کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، اور یہی ہمارا دین اسلام ہمیں سکھاتا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے صبر ایک ایسی چیز ہے جس کی فضیلتیں قرآن پاک میں بھی بیان ہوئی ہیں، اور ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں بھی اس کی فضیلتیں بیان کی ہیں۔ چلو میں آپ کو کچھ فضیلتیں سناتا ہوں۔ پیارے بچوں، جو صبر کرتا ہے نا جو بندہ،
اللہ پاک اس صبر کرنے والے کے ساتھ ہے. کس کے ساتھ ہے؟ صبر کرنے والے کے ساتھ. جی صبر کرنے والے کے ساتھ. یعنی جسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے, کوئی پریشانی آتی ہے اور وہ اس پر شور واویلا نہیں کرتا بلکہ اس پر صبر کرتا ہے, تو اللہ پاک ایسے بندے کے ساتھ ہوتا ہے. اسی طرح جو بندہ صبر کرتا ہے نا, اسے ثواب پتہ ہے کتنا ملے گا؟ اسے ثواب اس کے عمل سے بھی زیادہ ملے گا. یعنی بندہ جو عمل کرے گا اس کے عمل کے جیسا نہیں بلکہ اس سے کئی زیادہ اسے ثواب عطا کیا جائے گا. اور صبر کی ایک فضیلت یہ بھی ہے پیارے بچوں کہ صبر کرنے والے اللہ پاک کے محبوب ہوتے ہیں. یعنی جو لوگ صبر کرتے ہیں اللہ پاک انہیں پسند فرماتا ہے, اللہ پاک ان سے محبت فرماتا ہے. اور صبر جو ہے نا پیارے بچوں, یہ ہر بھلائی کی چابی ہے. یعنی جو بھی بلائی ہے صبر کے اندر پوشیدہ ہے. جب آپ صبر کریں گے تو آپ کو ہر بلائی, ہر خیر نصیب ہوگی. اور صبر جو ہے یہ بندے کا آدھا ایمان ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ آدھا ایمان ہوتا ہے. تو پیارے بچوں, جب اتنی ساری فضیلتیں ہیں, اتنی ساری برکتیں جب ہمیں صبر کرنے سے ملتی ہیں تو ہم صبر کیوں نہ کریں؟ تو ہمیں جب بھی کوئی تکلیف پہنچے, جب بھی کوئی پریشانی آئے تو ہمیں صبر کرنا چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ صبر کرنا چاہیے. تو پیارے بچوں, یہ تھا ہمارا واقعہ اور یہ تھا اس کا سبق. آپ کو پسند آیا؟ ماشاءاللہ. اللہ پاک آپ سب کو خوش آباد رکھے, اللہ پاک آپ سب کو باعمل عالم دین بنائے. اور اسی کے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا وقت مکمل ہوا. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ایک اور انٹرسٹنگ اسٹوری لے کر حاضر ہوں گے. ٹھیک ہے جی. اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین, اگر آپ ہمارا یہ پروگرام دوبارہ دیکھنا چاہتے ہیں تو ہماری یہ تمام پروگرامز ہمارے اسکرین پر دیے ہوئے یوٹیوب کڈز مدنی چینل پر بھی اپلوڈ ہوتے ہیں, ٹویٹر اور انسٹا اکاؤنٹ پر بھی اپلوڈ ہوتے ہیں, اسی طرح فیس بک پیج پر بھی اپلوڈ ہوتے ہیں. آپ وہاں جا کر ہمارے یہ تمام پروگرامز دیکھ سکتے ہیں. تو پیارے بچوں, اسی کے ساتھ اب الوداع لیتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. صلی اللہ علیہ وسلم. کہانی سنو, کہانی سنو, کہانی جلدی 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 سنو, کہانی سنو, کہانی کہانی سنو, کہانی سنو, کہانی. بچوں کا مدنی چینل آ گیا.